अस्सलामु अलैकुम, आदाब, नमस्ते, गुड इवनिंग। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? हम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं अपने मौजू गज़ल का फ़न के साथ। अज़ीज़ तुलबा, गज़ल के फ़न में अब तक हमने गज़ल की मकबूलियत के असबाब पढ़ लिए थे। आज हम गज़ल की हैयत या बनावट के बारे में समझेंगे। गज़ल के फ़न को समझ लेने के बाद गज़ल की हैयत यानी उसकी ज़ाहिरी शक्ल को समझना भी बहुत ज़रूरी है। गज़ल बनती कैसे है और जब बनाई जाती है तो शायर को किन किन मंजिलों से गुज़रना पड़ता है, आइए जानते हैं। जिन चीज़ों से गज़ल की सूरत बनती है उनमें पहली चीज़ है बहर। शेर का वज़न करने या उसे नापने के पैमाने बहरें कहलाती हैं, जो छोटी बड़ी भी हो सकती हैं और आसान या मुश्किल भी। ये फ़न उरूज़ कहलाता है। ये एक मुश्किल फ़न है और उसको समझने के लिए मेहनत और वक्त दोनों की ज़रूरत होती है। यहाँ हम बहर की सिर्फ एक मिसाल देकर आगे बढ़ जाना चाहते हैं। मीर की मशहूर गज़ल का एक मिसरा है, उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया। इसका वज़न है फ़ालन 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 फ़ा, और इसका नाम है बहरे मुतकारिब। अज़ीज़ तुलबा, गज़ल के तमाम मिसरे किसी एक बहर में होते हैं। बहर के बाद गज़ल की दूसरी मंजिल है रदीफ़ व काफ़िया। रदीफ़ वो लफ्ज़ या वो अल्फाज है जो गज़ल के पहले शेर यानी मतला के दोनों मिसरों के आखिर में और उसके बाद हर शेर के दूसरे मिसरे के आखिर में आए। काफ़िया वो लफ्ज़ है जो थोड़ी सी तब्दीली के साथ मतले के दोनों मिसरों के आखिर, लेकिन रदीफ़ है तो उससे पहले, और बाकी तमाम शेरों के दूसरे मिसरों के आखिर में आए। मसलन मिसाल के लिए आतिश का ये शेर सुन सकते हैं आप। ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते। इस शेर में करते रदीफ़ है और रूबरू काफ़िया। इस गज़ल में रूबरू के साथ गुफ्तगू, आरज़ू, जुस्तजू वगैरह काफ़ी इस्तेमाल हुए हैं। यही शेर मतला की मिसाल भी है। मतला गज़ल के पहले शेर को कहते हैं जिसके दोनों मिसरों में काफ़िया इस्तेमाल किया गया हो, और अगर गज़ल मुरद्दिफ़ है तो रदीफ़ भी होगी। गज़ल के आखिरी शेर को जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, मक्ता कहलाता है। हैयत के ज़ैल में इस खुसूसियात का जिक्र करना भी ज़रूरी है कि गज़ल का हर शेर एक मुकम्मल इकाई होता है और हर शेर में कोई अलग बात मुकम्मल हो जाती है। कताबन अशार और कतआत इस शर्त से मुस्तस्ना हैं। अज़ीज़ तुलबा, गज़ल के हैयत बनावट को समझने के बाद गज़ल के मौज़ूआत भी समझ लेते हैं। गज़ल का जिक्र होता है तो बात यहाँ से शुरू की जाती है कि गज़ल की लुग़वी माने हैं औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना, और इसमें शक नहीं कि जब गज़ल का आगाज़ हुआ तो वो हुस्न इश्क की बातों तक महदूद थी, लेकिन ये सूरत हाल ज़्यादा अरसा बरकरार नहीं रही। इसका दामन बहुत वसी होता गया। आज ये सूरत हाल है कि हयात व कायनात का कोई ऐसा मौजू नहीं जो कामयाबी के साथ गज़ल में पेश न किया जा सकता हो या पेश न किया गया हो। हमारे अदब में जब गज़ल ने आँख खोली तो उसकी दुनिया बहुत तंग थी, और उर्दू के कदीम गज़ल गो शोरा में वली के दीवान को खोलें तो पता चलता है कि यहाँ गिनती के चंद मज़ामीन हैं। बिश्तर अशार हुस्न इश्क से मुतालिक हैं। इनमें कोई ख़ास गहराई नहीं है।
سطحی باتیں ہیں، محبوب کا سراپا، عشق کی مختلف کیفیتیں۔ چند شعر عشق حقیقی سے متعلق بھی تھے۔ ولی کے بعد شاعری کا مرکز شمالی ہند میں استحکام حاصل کرتا ہے۔ دہلی اس کا صدر مقام رہا۔ اس مرکز کے پہلے بڑے شاعر ہیں میر۔ حسن و عشق ان کی غزلوں کا سب سے اہم موضوع ہے، لیکن ان کے دیوان میں تصوف کے مضامین قدم قدم پر نظر آتے ہیں۔ لیکن جو بات خاص طور پر قابل ذکر ہے وہ یہ کہ زندگی سے متعلق اہم تجربات بھی غزل میں پیش کیے جانے لگے ہیں، گو ان کی تعداد کم ہے۔ کلیات میر میں ایسے اشعار بھی ملتے ہیں: لے سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارے گا شیشہ گری کا۔ اور ایک اشعار لیجئے: اب جہاں آفتاب میں ہم ہیں، یہاں کبو سرو گل کے سائے تھے۔ اس کے بعد شاعری کا مرکز لکھنؤ منتقل ہوا۔ یہاں اردو شاعری کو زوال ہوا، مگر دو قابل قدر اضافے بھی ہوئے۔ ایک تو یہ کہ مرد کے بجائے عورتوں کو اردو شاعری کی دنیا میں باریابی حاصل ہوئی۔ دوسری بات یہ کہ یہاں ہجر کے بجائے وصال کے موقع میسر آئے تھے، اس لیے حزن و ملال کے بجائے خوشی اور سرمستی کی کیفیت چھائی ہوئی ہے۔ لکھنوی شاعری کے اس دور کے بعد غالب کا عہد آتا ہے، جس میں مومن نے تو غزل کے دائرے کو عشق و عاشقی تک محدود رکھا، لیکن غالب نے اس میں فکر کا عنصر داخل کیا۔ غالب نے غزل میں فکر کا عنصر داخل کیا۔ بجا طور پر کہا گیا کہ غالب نے اردو شاعری کو ذہن دیا۔ بالکل درست ہے۔ غالب نے زندگی سے متعلق بے شمار مسائل کو اردو غزل میں داخل کیا۔ پھر اقبال نے ثابت کر دیا کہ غزل میں صرف فکری عنصر ہی کی گنجائش نہیں ہے، بلکہ فلسفہ بھی اس میں پیش کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے فلسفہ خودی نظم کے علاوہ غزل میں بھی پیش کیا۔ فیض نے غزل میں سیاسی شاعری کی، اور جدید دور کے شاعروں نے تو ثابت کر دیا کہ غزل ہر مضمون اور ہر موضوع کو کامیابی کے ساتھ پیش کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ درست کہا گیا ہے کہ غزل کا دائرہ اتنا وسیع ہے جتنی کی کل کائنات۔ عزیز طلباء، میں امید کرتا ہوں کہ آج ہم نے غزل کے فن میں غزل کی حیت یا بناوٹ اور غزل کے اہم موضوعات کو سمجھا۔ عزیز طلباء، آپ سب جانتے ہیں کہ اس کورونا کی بیماری کی وجہ سے سب پریشان ہیں۔ ابھی ماحول اور خراب ہوتا جا رہا ہے، اس لیے آپ سے بہت گزارش ہے کہ جو بھی ہم یہاں پر آن لائن پڑھ رہے ہیں اس کو بہت توجہ اور دھیان سے سنیں، سمجھیں اور اس پہ مشق کریں۔ اور یہ بھی خیال رکھیں کہ آپ بنا وجہ کے باہر نہ گھومیں، گھر پر ہی اپنی تیاری کریں، خود بچیں، اپنے پریوار کو بچائیں، سماج کو بچائیں، دیش کو بچائیں۔ ضروری ہے کہ آپ اس بات کو سمجھیں، عمل کریں، تاکہ اس جو بھی بلا اور آفت ہمارے ملک پر آئی ہے اس سے جلدی ہمیں نجات مل جائے، تاکہ ہم پہلے جیسی زندگی واپس سے جینے لگ جائیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں۔ آپ سے امید رکھتا ہوں کہ میں نے جو بھی آپ کو آج سنایا ہے اس کو یاد کریں گے، اور کچھ املا جملہ میں غلطی ہو رہی ہو تو معافی چاہتا ہوں۔ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ، خیال رکھیے۔ تھینکس، بہت بہت شکریہ آپ کا۔